अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ नाज़रीन गिरामी। एक शख्स मोटी रस्सी को इकट्ठे काटने की कोशिश कर रहा था, नहीं काट आई। जब उसको ढीला किया और उसके एक एक रस्सी, छोटी जो रस्सी थी उसको अलग किया और काटा तो सारी कट गई। मुसलमानों का इत्तेहाद इनको फ़ायदा देगा या नहीं देगा, ये तो बाद में हालात तय करेंगे। आइए इस वीडियो को देखते हैं, इस इत्तेहाद में ये लोग क्या कह रहे हैं, क्या ये मुकाबला कर पाएंगे। और वक्फ बोर्ड के बारे में फिर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का कमाल क्लिप है। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे जरूर शेयर करें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। और यकीनन ये लड़ाई सब लोगों की है, और अगर इस लड़ाई को अकेले अकेले लड़ा जाएगा तो हो सकता है थोड़ी दिन के लिए वो जीत जाएं। लेकिन एक बात का यकीन है, मैं अपने मुसलमानों से और फिक्रमंद सिटीजन से, भारत के जो लोग चिंता में है कि ये भारत जा कहाँ रहा है, बनाया क्या जा रहा है, ये जो मेजोरिटोरियन स्टेट बनाने की कोशिश हो रही है, इसका बेहतरीन जवाब है जो इन्होंने कहा है कि यह अक़लियतों की अक्सरियत का मुल्क है और सिर्फ हमें नहीं जमा होना है बल्कि हमें अपने साथ और भी सबको जमा करना है। एक बात यह है। दूसरी बात यह है, हर लड़ाई के लिए कुर्बानी की जरूरत होती है। आप लड़ाई लड़ेंगे और आराम से बैठे रहेंगे, काम नहीं होगा। और जो बात उन्होंने कही, इन्होंने कही कि बस इनफ, बहुत हो गया, तो कुर्बानी देने के लिए हमें तैयार होना चाहिए। मैं मेहमानों का वक्त नहीं लूंगा, मैं तो अंदर का आदमी हूं, मेहमान नहीं हूं। बहुत सारे मेहमान यहाँ मौजूद हैं, तो मैं एक शेर पे अपनी बात खत्म करना चाहता हूँ। ये आगे का अज़्म है हमारा। थोड़ी तकलीफ़े रसन, कलीम आजिज़ मरहूम ने कहा था, थोड़ी तकलीफ़े रसन फिर थोड़ी सी तकलीफ़े दार। रसन कहते हैं जेल को। तो अब सिर्फ सड़क से काम नहीं चलेगा। थोड़ी तकलीफ़े रसन फिर थोड़ी सी तकलीफ़े दार, उसके बाद दोस्तों आराम ही आराम है। हाज़रीन किराम सलाम अलैकुम। बहुत कम वक्त है, लिहाजा मैं सिर्फ 1 या 2 मिनट में आपकी बात मुकम्मल कर दूंगा। ये कहा जा रहा है वक्फ बिल और वक्फ की उत्थान के लिए और तरक्की के लिए बिल है ये, तो मैं याद करूँगा, मैंने पहले ही दिन कह दिया था ये वक्फ बिल नहीं है बल्कि सांप का बिल है। ये वक्फ बिल नहीं है, सांप का बिल है। इसके अंदर जहर भरा हुआ है। ये सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने के लिए बिल बनाया गया है और सिर्फ तबाही और बर्बादी के लिए बिल बनाया गया है और कट्टरवादियों को खुश करने के लिए बिल बनाया गया है। आप याद रखें, इनकी बड़ी गलत फहमी है, ये समझते हैं नफरत के जरिए से इलेक्शन जीतेंगे। हिंदुस्तान मोहब्बत की जमीन है, मोहब्बत की जमीन है। यहाँ अगर नफरत का बीज बोओगे तो बीज सड़ जाएगा। वो यहाँ मोहब्बत की खेती फलती है, लिहाजा आप मोहब्बत का पैगाम दीजिए, नफरत का पैगाम न दीजिए। बस जल्दी से 2 जुमले कहा गया कि साहब वो जो है बड़ा गरीबों की मदद होगी। तो मैंने कहा कि 1000 टन सोना मंदिरों के अंदर रखा हुआ है। 1000 टन सोना। अगर गरीबों से मोहब्बत है तो ये दम सोना जो है ये गरीबों में बांट दो, तो सारे हिंदुस्तान के गरीब धनवान हो जाएंगे। सिर्फ हमारे वक्त से मोहब्बत है तुम्हें? अरे मंदिरों में देखो, हजारों टन सोना वहाँ चोरी हो रहा है। 400 किलो सोना चोरी हो गया। तुम्हें चोरी मंजूर है, गरीबों को देना मंजूर नहीं है। वो आखिरी जुमला करना चाहता हूँ। ये कहा गया कि फायदा होगा, इसमें एक्ट में ये है, एक्ट में कि गवर्नमेंट के पास जितनी भी जमीनें वक्फी हैं वो गवर्नमेंट की हो जाएंगी। इसका मतलब है कि चोर को चोरी का माल मिल जाएगा। ये कौन सा कानून है कि वो चुरा भी रहे हो और कह रहे हो चोरी के माल ही हमारा हो जाएगा? इससे बड़ा नुकसान और क्या हो सकता है? आप अपना धरना जारी रखिए, आप अपना आंदोलन जारी रखिए। कोशिश हमारा काम है, फतह देना अल्लाह का काम है। इंशाअल्लाह हमें फतह मिलेगी, कामयाबी मिलेगी। दुश्मन शिकस्त खाएगा इंशाअल्लाह। मोहम्मद व आले मोहम्मद। सैकड़ों बातों का रह के ख्याल आता है। दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी हिंदुस्तान का संविधान
मुल्क के हर बाशिंदे को तहफ़्फ़ुज़ात के साथ अपने धर्म और कर्म, रहन और सहन के साथ जीने और खुलकर जीने की पूरी आज़ादी, ख़ास तौर पर माइनॉरिटीज़ के लिए बहुत सेंसिटिव जहन रखता है। इसीलिए मुल्क का संविधान बनाने वाले दानिश्वरों ने 1947 से लेकर 1950 तक ये महसूस का आवाज को दबाने में कामयाब हो जाती है। इसलिए अक़लियत की आवाज को दबाया ना जाए और उनके हक हुकूक पर किसी तरह से अलग से माइनॉरिटीज के लिए कुछ सेक्शन कायम किए और कुछ दफात और आर्टिकल्स ऐसे रहे जिसमें ये बात लेके कन्याकुमारी की सरहदों तक और गुजरात की वादी से लेकर बंगाल की खाड़ी तक मुकम्मल दात, हमारा निकाह, हमारा ब्याह, हमारा तलाक, हमारा मुहस्बा, हमारा वक्फ, हमारे मजहब के जितने भी कवानीन हैं, सारे कवानीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुल्क के संविधान ने गारंटी दी है। मुल्क में हुकूमत सेकुलर होगी, ये भी मुल्क के संविधान का एक फैसला है। सेकुलर हुकूमत का मतलब होता है ला मजहब, कोई धर्म नहीं होगा, मगर सेकुलर मुल्क में उस बेधर्म हुक्मिक लोग अपनी जिंदगी धर्म की बुनियाद पर गुजारते हैं। उन तमामी तर लोगों के धर्म और कर्म की पूरी हिफाजत की गारंटी सेकुलर हुकूमत को लेनी है। और जहां किसी मजहब के अंदर किसी दूसरे ने अगर रुकावट पैदा की तो ऐसी सूरत में हुकूमत की जिम्मेदारी है कि कानून उसके गिरफ्तार। जहां हमारी और सारी चीजें हैं उसमें ये वक्फ की जायदादें हैं। जिस तरह नमाज और रोज़ा, हज और ज़कात हमारे लिए ज़रूरी है, उसी तरह से हज और रमज़ान के रोज़े और उसी तरह से ये वक्फ की जायदाद का तहफ़्फ़ुज़ भी हमारे लिए ज़रूरी है। सबसे पहले 2 मिनट में मैं ये बात साफ कर देना चाहता हूँ कि वक्फ की जायदाद का बैकग्राउंड क्या है। हिंदुस्तान के मुसलमानों ने अपनी जायदाद खुदा के नाम पर वक्फ करते हुए मुसलमानों के हवाले किया। मस्जिद के लिए, मदरसे के लिए, कब्रिस्तान के लिए, दरगाहों के लिए, इमाम बाड़ों के लिए, ईदगाहों के लिए। वक्फ के कानून को हिंदुस्तान के संविधान ने इतनी मजबूती दी है कि जो चीज़ें वक्फ हो चुकी हैं उन्हें न मुसलमान खरीद सकता है न गैर मुस्लिम, न मुसलमान उन पर कब्जा कर सकता है न गैर मुस्लिम और न हुकूमत। मगर मुल्क के इस कानून की धज्जी इस तरह से उड़ाई गई, वक्फ की जायदाद पे कब्जा और तसल्लुत जमा कर हमें शर्मिंदा किया। हुकूमत को ये चाहिए था कि वक्फ तरमीमी एक्ट पेश करने के बजाय जहाँ जहाँ धांधलियाँ हो रही हैं उन धांधलियों को ख़त्म करते हुए मजबूत कानून का शिकंजा उन पे कसे। बजाय इसके हुकूमत ने वक्फ की जायदाद ही को हड़प करने का एक नापाक मंसूबा। ऐलान करता हूँ अपनी पार्टी की तरफ से और सारे हिंदुस्तान की उन दबी कुचली तमाम आवाजों की तरफ से जिन्हें आरएसएस ने सैकड़ों साल से जिनको दबाकर कुचल कर रखा है और अब वो संविधान को कुचलना चाहते हैं, बिल्डोज करना चाहते हैं। समाजवादी पार्टी ने, माननीय अखिलेश यादव जी ने पहले दिन ही जब ये बिल लाया गया था साफ साफ कह दिया था कि ये कॉन्स्टिट्यूशन संविधान पर सबसे बड़ा होने वाला आजादी के बाद हमला है, हम इसको कभी बर्दाश्त नहीं कर सकते। दलितों के ऊपर जो अत्याचार हो रहा है, आदिवासियों के हुकूक जो खत्म हो रहे हैं और सिखों के मामलात में जो दखल अंदाजी हो रही है, ये क्या तमाशा रखा है? आप समझते हैं हम कब तक बर्दाश्त करेंगे? देश की जनता के लोग, देश की जनता के मूड को पहचानिए। सारा ईवीएम से नहीं चलेगा, मुल्क संविधान से चलेगा। अगर कोई इस गलत फहमी में है तो उसको गलत फहमी दूर कर लेनी चाहिए। 24 के पैगाम ने, इंतखाब ने पैगाम दिया है। मुसलमानों के साथ मैं अपनी बात खत्म कर रहा हूं। जिस तरह से मजाक किया जा रहा है कि उनके मजहबी मामलात में दखल अंदाजी की जा रही है, ये बीजेपी वो पार्टी है जो एक मुसलमान को सारे मुल्क में एक सीट लोकसभा की नहीं दे सकती। वो वक्त की रक्षा क्या करेगी, हिफाजत क्या करेगी? ये वो लोग हैं
کہ جن کے منسٹر کے سامنے لندن کی سڑکوں پر دیش کا اپمان ہو اور ان کے چہرے پر کوئی رنگت ان کی بدلے نہ، کوئی اس پر اسٹیٹمنٹ نہ آئے. یہ کون لوگ ہیں؟ دیش کی زمین اروناچل اور ہماچل میں کھسک رہی ہے زمین، اس کے اوپر سرکار نے آ کے مت لی ہے. یہ صرف ہندو مسلم ایشو کو اٹھا کر لڑا کر اپنی سرکار کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں. میں اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں اس پیغام کے ساتھ کہ یہ لڑائی لمبی ہے. یہ لڑائی ان انگریزوں کے غلاموں سے ہے جنہوں نے دیش کے ساتھ کبھی عہد وفا نہیں کیا، اور یہ دیش کے ان وفاداروں سے ہے جنہوں نے 100 سال تک دیش کی دھرتی کو بچانے کے لیے، دیش کی عزت اور وقار کو بچانے کے لیے اپنی جانوں کی قربانیاں. یہ بل وقف کی جائیداد کو بچانے کے لیے، انکروچرز کو نکالنے کے لیے نہیں، نہ اس کی انکم کو بڑھانے کے لیے، بلکہ وقف کی جائیدادوں کو ختم کرنے کے لیے، مسلمانوں سے ان کی مسجدیں، درگاہیں، خانقاہیں، قبرستان کو چھیننے کے لیے اس طرح کا پروویژن اس میں رکھا گیا ہے. ان کی نیت خراب ہے اور یہ چاہتے ہیں کہ دیش میں اور دوریاں بڑھے دو بڑے سموداؤں میں. ہمارا کام وروध کرنا ہے کیونکہ یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. یہ بل وقف کی جائیداد کو بچانے کے لیے، انکروچرز کو نکالنے کے لیے نہیں، نہ اس کی انکم کو بڑھانے کے لیے، بلکہ وقف کی جائیدادوں کو ختم کرنے کے لیے، مسلمانوں سے ان کی مسجدیں، درگاہیں، خانقاہیں، قبرستان کو چھیننے کے لیے اس طرح کا پروویژن اس میں رکھا گیا ہے. تو ان کی نیت خراب ہے اور یہ چاہتے ہیں کہ دیش میں اور دوریاں بڑھے دو بڑے سموداؤں میں. تو اس کا وروध کیونکہ سنکھیا بل تو ہے بی جے پی. ارے ہاں دیکھیے، ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم وروध کریں گے. اگر چندرا بابو نائیڈو، پاسوان صاحب اور نتیش کمار اور ہمارے اجیت سنگھ صاحب کے بیٹے اگر اس کا تائید کریں گے تو ان کو جنتا زندگی بھر یاد رکھے. بہار میں لے جائیں گے اس مدعے کو نتیش کمار کے خلاف یہ دیکھتے ہوئے، کیا بہار میں آپ لے جائیں گے اس مدعے کو؟ یہ تو دیش میں جائے گا، مطلب صرف بہار کے لیے دیش میں جائے گا، بہار میں جائے گا. کرتے ہم کچھ نہیں، تقریر کے علاوہ کیا کر رہے ہم؟ تقریر کے علاوہ کیا کر رہے ہیں؟ تقریر کے علاوہ کیا کر رہے ہیں؟ میں نے ایک تقریر کی ہے، پھر سے تقریر کیا کروں، میں مقرر ہوں، جس میں کہا گیا ہے 15 نقطے امت کے لیے، فلسطین کے لیے. اور اس میں کہا ہوں میں 14 پوائنٹ. جس طریقے سے نیٹو ہے، نارتھ الائنس ٹریٹی آرگنائزیشن، 31 ملکوں کا الائنس ہے، امریکہ یورپین کنٹری کا، امریکن کینیڈا یورپین کنٹری کا. اگر آپ ایک ملک پہ حملہ کرتے گویا کہ آپ سارے 31 ممالک پہ حملہ کرتے. ہم مسلمان کیوں نہیں میکٹو بناتے؟ مسلم ٹریٹی، مسلم کنٹریز ٹریٹی آرگنائزیشن کیوں نہیں بناتے؟ کیوں نہیں بناتے؟ کہ آپ ایک بھی ممالک، 57 ملک ہے جو میجورٹی مسلم ہے، کیوں نہیں الائنس بناتے؟ اگر آپ ایک بھی ملک پہ حملہ کریں گے گویا کہ سب ممالک پہ کیے، کیا ہوئیں گا؟ زیادہ سے زیادہ کیا ہوئیں گا؟ ہم شہید ہوئیں گے. میں تو روز دعا کرتا ہوں میرے تہجد میں، اللہ میری مال اور میرے جان تیرے نام پہ قربان ہو. انڈیا میں میں ہر رات تہجد میں دعا کرتا تھا. تو 2016 میں مجھے ہجرت کرنے پڑا دعوتی کام کی وجہ سے، انڈیا سے ملیشیا. تو اللہ نے میری آدھی دعا سنی، میرے پورے مال کو انڈین گورنمنٹ نے ضبط کر لیا، آدھی دعا سنی. اسی لیے جب میں دعا کرتا ہوں، میں کبھی بھی دعا نہیں کرتا ہوں کہ مال واپس ملے. بولے کیوں نہیں؟ ارے دعا کیا مال جائے واپس ملے تو ثواب کدھر ملیں گا؟ ابھی تو 700 گنا مل گیا. میں بیوقوف ہوں کہ مال کے لیے دعا کروں؟ اللہ نے کیا کیا؟ نئے دھندے شروع کیا، نیا مال دے دیا مجھے. کیا کیا؟ میں سمجھا آخرت میں ملے گا، دنیا میں شروع کر دیا نئے دھندے، نئی تجارت، نئی دولت.
تو اسی لیے جب لوگ نے بولے کہ پاکستان میں بھائی سیکورٹی پرابلم ہے تو میں بولا میں تو سر پہ کفن باندھ کے نکلا ہوں. اس کا مطلب نہیں کہ احتیاط نہیں لینا چاہیے. اللہ کے رسول نے کہا اونٹ کو باندھو پھر اللہ پہ توکل کرو. تو اونٹ کو باندھ رہا ہوں. ماشاء اللہ آپ کی لاہور کی پولیس سے بہت میں متاثر ہوں. لاہور کی دیکھو ابھی کوئی بھی پیچھے نہیں چل رہا ہے. جس ٹائم میں ایئرپورٹ سے آیا ماشاء اللہ پورے سیکورٹی کے ساتھ, میں ان کا بے حد شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اللہ پہ توکل وہ بھی کرتے, میں بھی کرتے, لیکن احتیاط لینا چاہیے. لیکن اتنا احتیاط نہیں کہ اونٹ کو اتنا کسو کہ مر جائے. آپ میرا دعوتی کام روک دیں گے, میں دعوت نہیں کر پاؤں گا تو جنت کیسے جاؤں گا؟ تو جی کے کیا فائدہ؟ تو میں کہتا ہوں اگر یہ آج کے مسلمان کو ایمان ہو جائے, ہم یکساں ہو جائے, ایک ہو جائے, کیا ہوئے گا؟ زیادہ سے زیادہ شہید ہوئیں گے, اور کیا ہوئے گا؟ جنت تو جائیں گے. جو ظلم ہو رہا ہے اپنے مسلمان بھائیوں پہ, افسوس کی بات ہے. جو ہمارے بس میں وہ تھوڑا بہت کر رہے ہیں, ہم اگر میکٹو بنائیں اور دیکھے گا یہودوں کا ساتھ نہیں دے, بالکل یہود کنٹرول کر رہے بینک سے, نمبر 2 میڈیا سے. جتنے ٹاپ میڈیا ہے, اسٹار ٹی وی, فاکس ٹی وی, اسکائی بھی, میجورٹی یہود. روپرٹ مرڈاک کا نام سنے؟ روپرٹ مرڈاک, اس کو بولتے ماہر میڈیا کا. تو یہود لوگ کنٹرول کر رہے 2 چیز سے, بینکوں سے, ربا سے, اور میڈیا سے. جب لوگ مسلمان ہونے لگے, جب دیکھنے لگے لائف جینوسائیڈ سوشل میڈیا پہ, تو سوشل میڈیا بینڈ, میرے اکثر سوشل میڈیا بینڈ ہے. جہاں میں فلسطین کی بات کرتا ہوں میرا ٹویٹر بند, میرا انسٹاگرام بند, 1 ملین 2 ملین بند. فیس بک الحمدللہ اب تک محفوظ ہے, لیکن صرف 24 ملین. جانا چاہیے 100 ملین کے اوپر, اس کو شیڈو بین کے بننے. شیڈو بین مطلب روک کے رکھیں گے, زیادہ بھاگنا نہیں چاہیے. سیم تھنگ میرا یوٹیوب, صرف 4 ملین. اگر میرا 100 ملین ہوگا تو جنت جاؤں گا, میں بینڈ ہوگا تو جنت جانے کے زیادہ چانسز. ہاں کہ نہیں؟ اللہ کا پیغام پہنچانے کا. تو میڈیا کا استعمال ہمیں کرنا چاہیے صحیح طریقے سے, اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے. ہاں, اللہ نے ہمیں اتنی طاقت دی ہے, اتنی تعداد دی ہے, اتنا پیسہ دیا, ہم غلط خرچہ کر رہے. یہود کتنے فیصد ہے؟ کتنے فیصد؟ بہت کم. پورے دنیا میں 16 ملین. آپ کے ایک شہر میں آ جائیں گے, کراچی شہر میں 16.495 ملین مسلمان ہیں 2024 کے حساب سے. ہم اگر اللہ اور اللہ کے رسول پہ بھروسہ کرے اور مانے, اللہ تعالیٰ فرماتے ایک گرین, سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 261 میں, اگر آپ ایک گرین اللہ کے راہ میں دیں گے, اللہ آپ کو 7 بوٹے دیں گے. 7 بوٹے, ہر بوٹے پہ 100 گرین, یعنی 700 گنا, 70,000% پروفٹ. وہ منیمم ہے, اللہ اور بھی دیں گے. اگر ہمیں یقین ہے تو ہم کریں گے نا. اللہ تعالیٰ ہمارا امتحان لے رہا ہے, آپ کو مال دے رہا ہے, دیکھتے ہیں مال کتنا خرچہ کرتے ہیں آپ. میں ہمیشہ کہتا ہوں اللہ کو پارٹنر بنو آپ کے دھندے میں, آپ کی تجارت میں. تجارت میں کبھی کمی نہیں ہوئی گی,
मैंने अल्लाह को पार्टनर बना, पूरा गया और दया दे रहा है, क्या प्रॉब्लम ही नहीं। मैं सिर्फ 2 या 3 दिन देता हूं महीने में मेरे तिजारत के लिए। कितना? 2 या 3 दिन। करोड़ रुपये कमाता महीना, करोड़ रुपये। जरूरत ही नहीं। मुझे जरूरत है मेरे और बीवी को रहने के लिए $500। $500 ने 1.5 लाख रुपया, बहुत हो गया। करोड़ों रुपये दे रहा है हर महीना। आप अल्लाह के साथ अल्लाह को अपना बिजनेस पार्टनर बनाओ। अल्लाह ताला फरमाते कौन है जो अल्लाह को लोन देगा, कर्ज देगा और अल्लाह उसे मल्टीप्लाई करेगा। तो ये हालात है बहन इसके वजह से क्योंकि हम मुसलमान कुरान और हदीस पे अमल नहीं कर रहे। अगर हम कुरान मजीद पे अमल करेंगे, जो आज मैंने तकरीर की उस पे अमल करेंगे और अल्लाह पे भरोसा करेंगे, आप क्यों बाकी यहूद पे भरोसा करते? क्यों इंटरनेशनली मॉनेटरी फंड पे भरोसा करते? क्यों? और आपके पास मिसाल है, मिसाल है कि नहीं? हो सकता है कि दुनिया में लोग उनको नीचा देखेंगे, लेकिन आखिरत में तो ऊपर है ना, हाँ कि नहीं? तो अगर हम कुरान पे अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह कोई भी हमें जलील नहीं कर सकता है, कोई भी हमें हरा नहीं सकता है, कोई भी हमें डिफीट नहीं कर सकता है। और इंशाअल्लाह ये वक्त आएगा, अल्लाह ताला का वादा है कुरान मजीद में 3 जगह, सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 33, सूरह फतह सूरह नंबर 48 आयत नंबर 28 और सूरह सफ सूरह नंबर 61 आयत नंबर 9, हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिलहुदा वद्दीनुल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ले। अल्लाह ने अपने आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा दीनुल हक के साथ, ताकि वो सारे दीनों पे हावी हो जाए, चाहे वो क्रिश्चियनिज्म हो, जुडाइज्म हो, हिंदुइज्म हो, बुद्धिज्म हो, सोशलिज्म हो, सेक्युलरिज्म हो, एथियज्म हो, कुल सब पे हावी होगा। और 2 जगह अल्लाह ताला फरमाते वक़फ़ा बिल्लाहि शहीदा, एक जगह कि अल्लाह की शहादत काफी है, और 2 जगह अल्लाह फरमाते वलो क़रियल मुश्रिकून, कितना भी मुशरिक ना चाहे तो फिर भी ये दीन गालिब होगा। और हदीस में आता है कि आखिरत के पहले हम मुसलमान सारी दुनिया पे राज करेंगे इंशाअल्लाह 7 साल के लिए। 7 साल के लिए हम देखना चाहते, जब अल्लाह ने वादा किया तो क्यों आप कुरान से दूर जा रहे? क्यों कुरान से दूर जा रहे आप? अभी कब ये होगा पता नहीं, 10 साल बाद, 100 साल बाद, 1000 साल बाद, लेकिन अल्लाह का वादा जरूर होने वाला है। हम सारी दुनिया पे इंशाअल्लाह अमन के साथ दुनिया पे रूल करेंगे। इसीलिए कुरान आलमी ज़रूरत है और हमें कुरान पे अमल करना चाहिए। दुनिया में भले आपको लगे नुकसान है, अल्लाह ताला फरमाते दुनिया चाहेंगे अल्लाह दुनिया देगा, आखिरत नहीं देगा। अल्लाह आखिरत अगर चाहेंगे अल्लाह ताला फरमाते अल्लाह आपको आखिरत भी देगा और दुनिया भी देगा। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। तो नाज़रीन गिरामी, आई बात के इत्तिहाद करना पड़ेगा। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने भी यही बात की कि इत्तिहाद करेंगे तो फिर सारे फ़ायदे मिलने वाले हैं। अब इत्तिहाद में क्या होगा, ज़रा थोड़ा सा इसको आप सुनेंगे तो बड़ा मज़ा आने वाला है। सियासी असर और रसूख मुसलमानों की मुत्तहदा क़यादत होने से इनके हुकूक और मसाइल हुकूमत में मौसर अंदाज में पेश किए जा सकेंगे। यानी मसाइल तो जाते ही नहीं है ना, अब तक तो ये सूरत हाल है कि जाते ही नहीं है। तो मुसलमानों का इत्तिहाद होगा और इस तरह के जो है वो हम आहंगी नज़र आएगी और हुकूमतें जो है वो क्या करेंगी, हुकूमतें थोड़ी चौकन्नी हो जाएंगी, तो ज़रूर मुसलमानों के मसाइल आगे जाएंगे। दूसरा, तालीम में तरक्की होगी, मुश्तरका तालीमी इदारे और स्कॉलरशिप के मौके पैदा किए जा सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपनी तालीम को अफोर्ड नहीं कर सकते। मुझे एक डेंटिस्ट मिला, उसने कहा 31-32 साल हो चुके हैं पढ़ाई करते करते, अभी भी मैं सर्जन बन रहा हूँ। तो मैं जब दोबारा प्रैक्टिस में आता हूँ, मुकम्मल करने के बाद मैंने शादी करनी है, मुझे घर चाहिए, मेरी सारी ज़िंदगी की कमाई क्लिनिक के एसेसरीज़ पर लग जाएगी जो डेंटल क्लिनिक में होती हैं।
میں سوچ رہا ہوں کہ پاکستان یا انڈیا چھوڑ کے چلا جاؤں اور کہیں اور جا کے اپنا جاب کروں. یہ حال ہے. آگے چلتے ہیں تو تعلیمی مسائل ہیں بہت سارے. معاشی مضبوطی, اجتماعی کاروباری منصوبے شروع کر کے روزگار کے مواقع پیدا کیے جا سکتے ہیں, مسلمانوں کے لیے بھی ہندوؤں کے لیے بھی. آگے سماجی بہبود, یتیموں, بیواؤں اور ضرورت مندوں کے لیے امدادی ادارے مضبوط کیے جا سکتے ہیں. ضرورت ہے. آج بھی میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا انڈیا میں کہ وہاں پر 10,000 کے قریب لوگ بے گھر ٹینٹ لگا کے لاس اینجلس میں پڑے ہوئے ہیں اس وقت. آگے چلیں, مسلمانوں کے خلاف پروپیگنڈا کم ہو جائے گا. اتحاد کی وجہ سے میڈیا میں مسلمانوں کا مثبت تاثر مضبوط ہوگا. یہ ہوتا ہے فائدہ اتحاد کا. مر کھپ گئے آپس میں لڑ کے تو کافر وہ کافر, تو کافر وہ کافر. انسان کے بچے بنو. اسلامی شناخت کا تحفظ, دینی اقدار, مساجد, مدارس اور حلال کاروبار کی حفاظت ممکن ہوگی. یہ انڈیا میں مسائل ہیں, حلال کاروبار کے مسائل ہیں, حلال کاروبار کی اجازت نہیں مل رہی, مسائل ہیں. آگے کیا ہوگا, انصاف کا حصول آسان ہوگا. قانونی دینی اقدار اپنا قانونی معاملات میں اجتماعی حمایت کے باعث عدالتی فیصلوں پر اثر ڈالا جا سکے گا. اچھا, انتہا پسندی اور گمراہی کا خاتمہ ہوگا. مسلمانوں کی فرقہ واریت اور غیر اسلامی نظریات سے بچایا جا سکے گا. مستقبل کی نسلوں کے لیے محفوظ ماحول, نئی نسل کو ایک مثبت اور مضبوط پلیٹ فارم فراہم کیا جا سکے گا. نئی نسل کے لیے سوچو بھائی, سوچو مسلمانوں, سوچو. بھارت میں مندروں میں رکھا ہوا 1,000 ٹن سونا, بیچ میں بات آئی جو ایک اہل تشیع کے عالم نے کی ہے کہ بھائی آپ اپنے اس سونے کو غریبوں کو کیوں نہیں لگاتے, مسلمانوں کی وقف کی جو زمین ہے اس کو کیوں لگاتے ہیں. یہ سونا صدیوں سے مندروں میں عقیدت مندوں کی طرف سے دیا گیا عطیہ ہے, وقف ہے نا, جو راجاؤں, امراء اور عوام نے مذہبی مقاصد کے لیے وقف کیا تھا. اسے مندروں کی خدمت, تحفظ اور مذہبی رسومات کے لیے محفوظ رکھا گیا ہے. مذہبی رسومات اتنا اہم نہیں ہے عبادت کے علاوہ, عبادت مسلمانوں کی اہم ہے. اچھا آگے چلے, اگر حکومت اس سونے کو استعمال کرے تو عوام کے 5 بڑے فائدے ہونے والے ہیں. معاشی استحکام, بھارت کے مالیاتی ذخائر میں اضافہ ہوگا اور روپے کی قدر مستحکم ہوگی. یقین مانے ابھی مودی کو حکم آرڈر جاری کر دینا چاہیے, بھئی اس سونے کو اکٹھا کرو اور اس کو ریزرو اکاؤنٹس میں لے آؤ. غربت میں کمی, فلاحی منصوبوں اور عوامی ترقی کے لیے سرمایہ کاری ممکن ہو جائے گی. بنیادی سہولتوں کی بہتری, تعلیم, صحت اور بنیادی ڈھانچے پر خرچ کر کے عوام کو فائدہ پہنچایا جا سکے گا. گھنٹوں سفر میں لگ جاتے ہیں عوام کے, گھنٹوں. روڈز اتنے نہیں ہیں کھلے کہ جو ہے وہ جلدی آیا جا سکے. آگے روزگار کے مواقع, نئے منصوبوں میں سرمایہ کاری کے ذریعے لاکھوں افراد کو روزگار مل سکتا ہے. مہنگائی پر قابو پایا جا سکتا ہے. معیشت مستحکم ہونے سے اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں کمی آ سکتی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ جو اس وقت کر رہا ہے, اور پوری دنیا کی اسٹاک ایکسچینج نیچے چلی گئی ہے اور سونا جو ہے وہ بہت اوپر چلا گیا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کو دیکھنا یہی چیخے گا اور روئے گا, اور کوئی نہ کوئی کونا اس سے ایسا رہ چکا ہے جو یو ایس کی معیشت کے لیے بربادی کا سبب بنے گا. یہ جو ٹیرف ٹھوکے جا رہا ہے, اور مسلمانوں کو نکالو اور جو ڈنکی والے ہیں ان کو نکالو, فلاں کرو, تمہارے باپ کا ملک ہے. شرم نہیں آتی اس بندے کو, پوری دنیا کی معیشت کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے. اور ہوگا کیا, ابھی امریکہ کو ناک سے چنے چبانے پڑیں گے. خود کو دیکھنا. یہ دیکھتے ہیں, ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو WhatsApp پہ ضرور شیئر کریں, کمنٹ کر کے بتائیں ویڈیو کیسی لگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم.